दूसरी इनिंग शुरू। मोहम्मद फ़हीम और इजाज़ और नदीम जो है क्रीज पर मौजूद। फ़हीम को जो है 6 रन्स लगे पहली गेंद पे। फ़हीम आए, गेंद की बोल्ड पहली पे छक्का और दूसरी पे बोल्ड। फ़हीम आए, गेंद की क्या ही बात है। दायरे में खड़े फील्डर ने कैच ड्रॉप किया। मोहम्मद फ़हीम की बहुत ही अच्छी गेंद थी। दोनों बैट्समैन इजाज़ कोडू और इजाज़ नन्हा, दोनों बैट्समैन। मोहम्मद फ़हीम आए, अंपायर को क्रॉस किया और ये वाइड गेंद। फ़हीम आए, अंपायर को क्रॉस किया, बहुत ही अच्छी गेंद, बस स्लो यार्क, और देखते हैं रन आउट होता है कि नहीं। दूसरा मुसलसल चांस मलाना टाइगर की जानिब से लूजिंग फील्ड का मुजाहरा करते हुए। फ़हीम अच्छी बॉलिंग का मुजाहरा करते हुए और देखते हैं कि उड़ता हुआ स्ट्रोक, शानदार छक्का, दूसरा छक्का फ़हीम को। फ़हीम आए, अंपायर को क्रॉस किया, बहुत ही अच्छी गेंद, स्लो डिलीवरी, बहुत ही शानदार गेंद, ओवर मुकम्मल। मलाना टाइगर की तरफ से मोहम्मद तला गेंद करेंगे। पहले ओवर में 15 स्कोर कंप्लीट किए थे शाहीन चैलेंजर ने। पहली गेंद कराई, स्लो डिलीवरी, बहुत ही अच्छी गेंद। सामना करेंगे इजाज़ और नन्हा। दूसरी तरफ इजाज़ और कोडू, बहुत ही अच्छी गेंद, बहुत ही अच्छी गेंद तलहा की तरफ से। बॉलर आए, तलहा आए, अंपायर को क्रॉस किया, बहुत ही अच्छी गेंद, बहुत ही अच्छी गेंद। तलहा आए, अंपायर को क्रॉस किया, यार गेंद की, और बैट्समैन इजाज़ नन्हा उठाकर खेले, जबरदस्त छक्का। बॉलर है, अंपायर को क्रॉस किया, शानदार स्लो डिलीवरी। कैच होने का खतरा और फील्डर अपनी वही नाकामी का मुजाहरा करते हुए जो पहले एक कैच ड्रॉप किया था, उसी तरह समझ नहीं सके। बॉलर आए, अंपायर को क्रॉस किया और शानदार उड़ता हुआ स्ट्रोक। 2 ओवरों में 32 रन्स 15 की एवरेज के साथ चलते हुए शाहीन चैलेंजर मोहम्मद फरहान आए, गेंद की, बहुत ही अच्छी गेंद, बहुत ही प्यारी गेंद का मुजाहरा। मोहम्मद फरहान आए, गेंद की, अंपायर को क्रॉस किया, बहुत ही शानदार स्ट्रोक, 6 रन्स। फरहान आए, गेंद की, स्लो डिलीवरी, बहुत ही अच्छी गेंद, बहुत ही अच्छी गेंद। मोहम्मद शहजाद शाहीन चैलेंजर के कैप्टन कोच हौसला अफजाई करते हुए अपने बैट्समैनों की। फरहान आए, अंपायर को क्रॉस किया, स्लो डिलीवरी, बहुत ही अच्छी गेंद, बहुत ही अच्छी गेंद। अयाज मायूसी के आलम में फरहान, जबरदस्त गेंद, बहुत ही अच्छी गेंद, बहुत ही अच्छी गेंद। बॉलर आए, अंपायर को क्रॉस किया, बहुत ही अच्छी गेंद, लेकिन उतना ही अच्छा स्ट्रोक, 4 रन। बॉलर आए, स्लो डिलीवरी, अगर देखा जाए तो बहुत ही खराब गेंद थी, लेकिन बैट्समैन चूके। बॉलर आए, अंपायर को क्रॉस किया, उड़ता हुआ स्ट्रोक, कारी इलियास नीचे, देखते हैं कैच, आउट। इजाज़ नन्हा आउट। सामना करेंगे गुलाम, बॉलर फियाज, स्लो डिलीवरी, बहुत ही अच्छी गेंद। बॉलर है, अंपायर को क्रॉस किया, उड़ता हुआ स्ट्रोक, शानदार छक्का, गुलाम की तरफ से शानदार छक्का, बैट के मुंह में जो है गेंद डाली। खराब गेंद, एक मरतबा फयाज की खराब गेंद और गुलाम ने फायदा उठाया, 6 रन।
4 اووروں میں 54 رنز 54 رنز بنا لیے شاہین چیلنجر نے. فہیم اپنا دوسرا اوور کرتے ہوئے پہلی گیند پہ ایاز کو آؤٹ کر دیا. کیچ آؤٹ. محمد فہیم بڑی پیاری گیند، بڑی ہی پیاری گیند کرتے ہوئے راشد کریز پر موجود نئے آنے والے بیٹسمین. فہیم آئے گیند کی لیکن یہ خراب گیند. پیروں پہ جو ہے گیندی اور بیٹسمین جو ہے ان کا سٹرونگ زون ہے، لگتا ہے ایسے ہے. فہیم آئے امپائر کو کراس کیا. سلو ڈیلیوری، بہت ہی اچھی گیند. فہیم آئے گیند کی سلو ڈیلیوری، بہت ہی اچھی گیند. فہیم آئے زبردست گیند، سلو گیند کی بہت ہی اچھی گیند. 61 رنز مکمل. محمد فرحان آئے امپائر کو کراس کیا. بہت ہی اچھی گیند، وہ اتنا ہی اچھا سٹروک. چار رنز 2 بالوں پہ 10 رنز. بالر ہے فرحان، امپائر کو کراس کیا. 16 رنز 3 گیندوں پہ. سلو ڈیلیوری، اڑتا ہوا سٹروک، چھکا اور چھکا. فرحان آئے امپائر کو کراس کیا. بہت ہی اچھی گیند. فرحان آئے امپائر کو کراس کیا. بہت ہی اچھی گیند. دو اووروں میں 22 رنز باقی. سلو ڈیلیوری فیاض کی جانب سے. بہت ہی اچھی گیند، بہت ہی اچھی گیند، بہت ہی اچھی گیند فیاض کی جانب سے. بالر آئے امپائر کو کراس. بہت ہی اچھی گیند، بہت ہی اچھی گیند. سلو ڈیلیوری. دیکھتے ہیں کہ 4 بندے 2 رنز مکمل کر لیے. فیاض آئے امپائر کو کراس کیا. اڑتا ہوا سٹروک، 6 رنز. اڑتا ہوا سٹروک اور ایک اور چھکا. بالر آئے کاشف. وائٹ گیند، بہت ہی اچھی گیند. نیو بالر محمد کاشف. بہت ہی اچھی گیند. پہلی وائٹ گیند اور 2 بالیں جو ہے زبردست کی. محمد کاشف آئے امپائر کو کراس کیا. شارٹ پچ گیند اور یہ شاندار چھکا. اس چھکے کے ساتھ 1 رنز باقی شاہین چیلنجر کی جیت کو. شاہین چیلنجر جیت کے قریب 1 رنز باقی. شاہین چیلنجر فائنل کے لیے کوالیفائی کر گئی اور الجہاد اور شاہین چیلنجر کا فائنل شروع ہونے والا ہے ابھی تھوڑی دیر میں.